बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे प्यारे इस्लामी बहनों और भाइयों, आज हम मांगेंगे खुसूसी दुआ। रमज़ानुल मुबारक में इन दुआओं को ज़रूर मांगें और पढ़ें। तो दुआ को मांगने से पहले आपसे मोतबरर दरख्वास्त है कि अपना नाम ज़रूर कमेंट में तहरीर करें और आमीन भी लिखें। ये वीडियो लाखों इंसानों तक जा सकती है और क्या पता किसकी आमीन कबूल हो जाए और हम सबका बेड़ा पार हो जाए। इसलिए आपसे मोतबरर दरख्वास्त है, दुआ को मांगने से पहले आप अपना नाम कमेंट में ज़रूर लिखें और दुआ में शरीक हों और आमीन भी ज़रूर लिखें। तो सबसे पहले हम 3 बार दुरूद शरीफ पढ़ेंगे, अव्वल में और आखिर में भी 3 बार दुरूद शरीफ। तो चलो पढ़ते हैं पहले दुरूद शरीफ। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद फिल अव्वलीन वल आखिरीन व फिल मलाइल अला इल्ला यौमिद्दीन। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम व सल्ली अला जमीइल अंबियाइ वल मुरसलीन व अला कुल्लि मलाइकति व मुक़र्रबीन व इबादिल्लाहि स्वालिहीन बिरहमतिक या अर्हमर राहिमीन। अल्लाहुम्मा लकल हम्द कमा अंत अहलुहु फसल्ली अला मुहम्मदिन कमा अंत अहलुहु व अफ़अल बिमा मा अंत अहलुहु फ़इन्नका अंतल अहलुल तक़वा व अहलुल मग़फ़िरत। या अल्लाह, तमाम मोमिनीन व मोमिनात के गुनाहों को माफ़ फरमा और आइंदा हम सबको नेकी की तौफीक अता फरमा। या अल्लाह, ए अल्लाह, किसी का मोहताज ना बना और अपनी मोहताजगी का एहसास अता फरमा। ए अल्लाह, बुज़ुर्गान दीन और उलमाए किराम की दुआओं में और नेक बंदों की दुआओं में हमें भी हिस्सा नसीब फरमा। या अल्लाह, ए अल्लाह, रमज़ानुल मुबारक के अनवारात, बरक़ात और नियामतों से हमें माला माल अता फरमा। या अल्लाह, ए अल्लाह, ए अल्लाह, रमज़ानुल मुबारक की कदरदानी नसीब फरमा। या अल्लाह, या अल्लाह, रमज़ानुल मुबारक की कदरदानी और अहकाम शरीयत की कदरदानी हमें नसीब फरमा। या अल्लाह, ए अल्लाह, हम पर रहम का, करम का, अफू का और दरगुजर का मामला फरमा। या अल्लाह, ए अल्लाह, हमें रिज़्क़ हलाल के साथ साथ रिज़्क़ की वुसअत नसीब फरमा। ए अल्लाह, हमें अहकाम शरीयत पर चलना आसान फरमा और गुनाहों से बचने की तौफीक अता फरमा और बचा। या अल्लाह, या अल्लाह, हमें तमाम इन मुसलमानों को हज व उम्रा की सादत नसीब फरमा। ए अल्लाह, हमें लैलतुल क़द्र और दीगर मुबारक रातों में इबादत करने की तौफीक नसीब फरमा, तौफीक अता फरमा। ए अल्लाह, हक पर चलना और हक की हमायत करना हमारे लिए आसान फरमा। ए अल्लाह, दोनों जहान की भलाई हमारे लिए मुकद्दर फरमा, आखिरत की रुसवाई से बचा मेरे अल्लाह। ए अल्लाह, हमारे नामाए अमाल दाहिने हाथ में नसीब फरमाना। या अल्लाह, या अल्लाह, हम में सच्चाई व पाकदामनी पैदा फरमा, झूठ, झगड़े और फसाद से हमारी हिफाजत फरमा। या अल्लाह, दुनिया आखिरत के खसारू बर्बादी से अल्लाह बचा। या अल्लाह, अपने गुस्से, गजब, कहर से अपने और अपने रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नाराज़गी से अल्लाह बचा। या अल्लाह, आसमानी ज़मीनों बलाओं, आफतों, मुसीबतों, परेशानियों से बचा। या अल्लाह, शैतान और दज्जाल, कुफार, यहूद और नसारा के शर से या अल्लाह हम आलम इस्लाम, उम्मत मुस्लिमा की ईमान और इज़्ज़त, जान और माल की या अल्लाह हिफाजत फरमा। या अल्लाह, तू बड़ा रहीम है, तू बड़ा करीम है, तू बड़ा रहीम और करीम, गफूर रहीम है, तवाबुर रहीम है, वहाबुर रज़्ज़ाक है, अलीमुल खबीर है, हकीम कादिर है, वह अला कुल्ली शैइन कदीर है। मेरे मौला, हम बेबस हैं, बेकस हैं, बेयारो मददगार हैं। अल्लाह, तेरे बंदे हैं, तेरे महबूब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुनाहगार, खताकार, मुजरिम उम्मती हैं। अल्लाह, तेरे मुजरिम बंदे हैं। अल्लाह, तेरे दर पे आए हैं, तेरे दर से कोई खाली नहीं जाता। मेरे मौला, हमारी झोली को भर दे। अल्लाह, बख्शिश के हम पे, हमने जितने गुनाह किए उनको बख्श दे। अल्लाह, जिन गुनाहों में इनसे निजात कर, अल्लाह आज़ाद कर दे। अब इन गुनाहों से हमें निकाल। अल्लाह, आगे हर गुनाह से हमको बचाए। अल्लाह, और नेकी की हिदायत, अल्लाह, नेक कामों की हिदायत दे। अल्लाह, अपना बना ले। अल्लाह,
اپنے حکم نبی پاک محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر چلنے والا بنا یا اللہ، کامل ایمان متقی پرہیزگار اپنا دوست بنا یا اللہ ہم سب کو، اور دنیا کے انسانوں کو ہدایت دے اللہ، اور یا اللہ اپنے غصے سے، اپنے قہر سے، آسمانی زمین و بلاؤں سے، آفتوں مصیبتوں پریشانیوں سے، آزمائش امتحانات سے اللہ ہماری حفاظت فرما، اور دنیا آخرت کی ہر عذاب سے اللہ ہماری حفاظت فرما، عذاب جہنم سے اللہ ہماری حفاظت فرمانے اللہ نجات کا، اے اللہ تو بخشش کی، مغفرت کے، ہدایت کے، اے اللہ صلاح اور فلاح اپنے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی رضامندی، زیارت و شفاعت کے اللہ فیصلے فرما، دروازے کھول دے رحمت کے، کرم کے، اللہ اپنا جو بھی ہماری دنیا آخرت کی نیک حاجات ہے، نیک ضرورت ہے اللہ پوری فرما، تمام ایمان والوں کی اللہ یا اللہ تو ہم کو سرخرو فرما، دنیا میں بھی آخرت میں بھی اللہ ہم کو کامل ایمان والا اپنا دوست بنا، یا اللہ توبہ استغفار درود کی اور نیک کاموں کی یا اللہ کرنے کی ہم کو توفیق عطا فرما یا اللہ، اور اللہ دنیا آخرت کی ہر مصیبت پریشانی بیماریوں سے ہماری حفاظت پر، اور عالم اسلام خصوصی بیت المقدس فلسطین کے مسلمانوں کی اور تمام عالم اسلام جہاں بھی مسلمان ہیں اللہ تمام کی حفاظت فرما، مسجد مکاتب مدارس کی اللہ حفاظت فرمائے اللہ، اور تمام مسلمانوں کی دنیا آخرت کی جو بھی نیک حاجات ہیں، نیک ضروریات ہیں، تمام کی یا اللہ پوری فرما یا اللہ پوری فرما یا اللہ، اور یا اللہ تو ہم کو سلامتی، خوشحالی و فتح مدد فرما ہماری یا اللہ، دنیا آخرت کی جو بھی نیک تمنا، نیک حاجت ہے، نیک ضرورت ہے یا اللہ ہماری پوری فرما یا اللہ، تو اپنا رحیمی کریمی کا، ستاری غفاری کا معاملہ فرما یا اللہ، اپنا رحیمی کریمی کا، ستاری غفاری کا معاملہ فرما، تو یا اللہ سمیع الدعا ہے، مجیب الدعا ہے اللہ، تو رحمت کن، معجزہ کن، کبریاء کن فرما میرے مولا، اور اللہ ہم جو مانگتے ہیں وہ بھی عطا کر، جو بغیر مانگنے کہہ رہتا اس کو بھی عنایت عطا، قبول و مقبول، منظور و مستجاب عنایت و عطا فرما میرے مولا، ہم کو مانگنا نہیں آتا اللہ تو بن مانگے عطا فرما میرے مولا، ہماری جو دنیا آخرت کی نیک حاجات ہے، نیک ضروریات ہیں، ان کو پوری فرما یا اللہ یا اللہ یا اللہ یا اللہ، تو ہماری فریاد کو سن لے اللہ، ہمیں بے بس سے، بے کس سے، بے یارو مددگار ہے، تیری رحمت کے طلبگار ہے میرے مولا، تیری رحمت کے طلبگار ہے میرے اللہ، تو رحیمی کریمی کا معاملہ فرما، ستاری غفاری کا معاملہ فرما، ہماری دعا کو رد نہ کرنا میرے مولا، تیرے سوا ہمارا کوئی نہیں ہے اللہ، تو ہماری دعا کو اپنے فضل کرم سے، رحمت و قدرت امر سے قبول و مقبول و منظور مستجاب عنایت و عطا فرما، نبی کریم محمد صلی اللہ علیہ وسلم وسیلے رحمت توسل سے اللہ قبول و مقبول منظور و مستجاب عنایت و عطا فرما میرے مولا کریم، اور یا اللہ تو یا اللہ، اور ہر طرف سے ہماری حفاظت فرما، ایمان و عزت جان و مال کی حفاظت فرما، جو مانگا وہ بھی عطا کر، جو بغیر مانگنے کے رہ گیا اس کو بھی عنایت عطا، قبول مقبول منظور مستجاب عنایت عطا فرما یا رب العالمین، صلو علی رحمت للعالمین، اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد في الأولين والآخرين وفي الملأ الأعلى إلا يوم الدين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى كل ملائكة ومقربين ولعباد الله الصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين، اللهم لك الحمد كما أنت أهله، فصل على محمد كما أنت أهله، أفعل بنا ما أنت أهله، فإنك أنت أهل التقوى وأهل المغفرة یا اللہ آمین یا رب العالمین آمین۔ تو سامعین و ناظرین یہ تھی دعا، اور ان دعاؤں کو خصوصی رمضان المبارک میں ضرور پڑھیں، ابھی جو آپ کو بتاؤں گا میں ان دعاؤں کو ضرور پہلے عشرے میں، پہلا عشرہ جو ہے وہ رحمت کا ہوتا ہے، ایام رمضان کے لیے خاص دعائیں، پہلا عشرہ جو ہوتا ہے رحمت کا ہوتا ہے، اس میں آپ کو کیا دعا پڑھنی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، ربی اغفر وارحم وانت خیر الراحمین، ربی اغفر وارحم وانت خیر الراحمین۔ دوسرا عشرہ جو ہوتا ہے وہ مغفرت کا ہوتا ہے، اس میں آپ کو کیا کرنا ہے؟ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ۔ اور تیسرا عشرہ جو ہوتا ہے وہ نجات کا ہوتا ہے، تو آپ نے کیا کرنا ہے؟ دعا کون سی مانگنی؟ اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنا۔ اور یہ دعائیں جو ہے آپ کو مانگنی ہیں، اور اس کے ساتھ کثرت کرے، کس کی؟ لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ ذکر، یہ افضل ذکر ہے، اور الحمدللہ یہ بھی افضل ذکر ہے اور دعا ہے۔ تو انشاءاللہ الرحمن ویڈیو پسند آئی ہوگی، پسند آنے کی صورت میں ویڈیو کو
खूब शेयर करें साहब की नीयत से। और चैनल को अगर ऐसी वीडियो देखना चाहते हैं चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब भी करें, शेयर भी करें साहब की नीयत। कमेंट में ज़रूर अपना नाम और आमीन ज़रूर लिखें और लाइक भी करें। अपना ख्याल रखें, दुआ में हमें भी याद रखें। अल्लाह हाफिज़, जज़ाकल्लाह।